आप देख रहे हैं SK TV। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और ज़िंदगी खूबसूरत गुजर रही होगी। आज मैं आपको एक ऐसी डिबेट के बारे में दोस्तों बताने जा रहा हूँ जो हाल ही में इंडिया में हुई और मेरे नज़दीक ये अब तक की सबसे बेहतरीन डिबेट्स में से एक है। एक तरफ मशहूर स्क्रीन प्ले राइटर, शायर और मुफक्किर जावेद अख्तर और दूसरी तरफ नौजवान इस्लामी स्कॉलर मुफ्ती शुमाइल नदवी और मौजू था खुदा की हस्ती का वजूद, इंग्लिश में कहें तो डज गॉड एग्जिस्ट। ये डिबेट अब तक आप लोगों ने देख ली होगी और अगर नहीं देखी तो ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि इसमें वो तमाम बातें हैं जो आज की नौजवान नस्ल को समझने और सीखने की सख्त ज़रूरत है। बहुत से नौजवान दोस्तों मौलवियों की कहानी और अफसानों से तंग आकर उन्हें दीन समझ बैठते हैं और फिर इस्लाम से बज़्ज़न होकर एथियस्ट बन जाते हैं। ये डिबेट उनके लिए एक बहुत बड़ा सबक है। तकरीबन 2 घंटे की इस तवील बहस में दोस्तों दोनों फरीकैन ने एक दूसरे का मुकम्मल एहतराम किया, एक दूसरे की राय का एहतराम किया, बोलने का पूरा मौका दिया, वक्त की पाबंदी की और सख्त से सख्त सवालात का भी सब्र और तहम्मुल से जवाब दिया। अच्छा, प्लेनेट की मेजॉरिटी तय करेगी, सोसाइटी की नहीं। प्लेनेट की मेजॉरिटी गॉड के एग्जिस्टेंस को सही मानती है, आप क्यों नहीं मानते? दोस्तों मुफ्ती शुमाइल नदवी की अंग्रेजी पर गिरफ्त, मंतकी नुकात पर मजबूती, यहाँ वहाँ ना भटकना, साइंस का इल्म, ये सब इंतहाई मुतासर कुन था और लोग हैरान थे कि एक मौलवी इस तरह की बात कैसे कर सकता है। डिबेट में जावेद अख्तर से सवाल हुआ, आप बताएं दुनिया में तकलीफ और दुख दर्द क्यों है? अगर खुदा नहीं तो तकलीफ क्यों है? और उन लोगों के जज्बात का क्या जो तकलीफ बर्दाश्त करने के बाद इंतकाम भी ना ले सके और इस दुनिया से चले गए? क्या उनकी सारी तकलीफ़ें ज़ाया चली गईं? क्या उनके दुख दर्द का कुछ मदावा ना होगा? जो उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई उसकी कोई जज़ा और सज़ा नहीं मिलेगी? और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये डिबेट कई सालों तक गैर मुस्लिमों को मुतासिर करती रहेगी और जो तस्वीर मुसलमान उलमा की बन चुकी थी कि वो जाहिल हैं, साइंस का इल्म नहीं, इसमें सब्र व तहम्मुल नहीं, ये डिबेट उन सब लोगों को गलत साबित करती है। दोस्तों इस डिबेट में मुफ्ती शुमाइल नदवी साहब ने जावेद अख्तर को मुकम्मल तौर पर डोमिनेट किया। उन्हें पूरा वक्त मिला, फिर भी वो अपने वक्त में कोई मंतकी दलाइल ना दे सके। उनकी अक्सर बातों का जवाब ये था कि साइंस नहीं जानती, मैं नहीं जानता कि ये सब कैसे हुआ, यानी इंसान क्यों पैदा हुआ, इतनी बड़ी कायनात क्यों बनी, खुदा क्यों मौजूद है, तो इसका मतलब ये है कि वो मौजूद ही नहीं। मुफ्ती शुमाइल नदवी साहब ने बहुत अच्छी बात की कि साइंस और मज़हब के दायरा जुदा जुदा है। मज़हब रूहानी दुनिया, इखलाकियात और ज़िंदगी गुजारने का तरीका सिखाता है, अच्छाई और बुराई का फ़र्क बताता है। साइंस का काम जिस्मानी चीज़ों की खोज करना है। मिसाल के तौर पर इंसानी जिस्म कैसे काम करता है ये मेडिकल साइंस बताएगी, लेकिन रूह कैसे काम करती है, बेचैन और पुरसुकून क्यों होती है, जिंदगी का मकसद क्या है, इखलाकियात क्या है, दुनिया को दूसरे के लिए जन्नत बनाना या जहन्नुम, ये दीन की तालीमात बताती हैं। और अगर कोई कहे कि हमारा ईमान गैर मंतकी है, इसके पीछे दलील नहीं, तो हम एक ही सफ़े पर हैं। हम भी ऐसा ईमान नहीं मानते जिसके पीछे मंतक और सबूत ना हो। अगर हम साइंस और मज़हब को मिक्स करने की कोशिश करेंगे तो नहीं हो सकता। जैसे मेटल डिटेक्टर से प्लास्टिक को ढूंढना नामुमकिन है। अब दोस्तों एथियज़म का मसला ये है कि इंसान के जहन में सवाल का आना फितरी है। अल्लाह ने इंसान को सोच की सलाहियत दी है। एक समझदार इंसान के जहन में ये सवाल आते हैं, मैं बगैर मर्जी के क्यों पैदा हो गया, मैं कहाँ से आया, कायनात का मकसद क्या है, मरने के बाद क्या होगा, दुनिया में इतना जुल्म क्यों। ये फितरी सवालात हैं और हर सवाल का मंतकी जवाब मौजूद है। लेकिन जब इंसान अपनी महदूद अकल से ही नतीजा निकालने लगे, अपनी जहालत की दुनिया बना ले और हर मजहबी बात उसे दुनिया के कवानीन के खिलाफ लगती है, तो वो रूहानी दुनिया पर मादी कवानीन नाफिज करने लगता है। यही जहालत है, एथियज़म कहलाता है। यानी एक एथियस्ट को जो चीज़ समझ नहीं आ रही तो वो चीज़ जैसे मौजूद ही नहीं। मिसाल के तौर पर लोग पूछते हैं कायनात बनने से पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कर रहा था। ये सवाल ही गैर मंतकी है, क्योंकि कायनात से पहले वक्त का वजूद ही नहीं था। वक्त खुद एक मखलूक है, अल्लाह ने बनाया है। खालिक अपनी मखलूक के कवानीन में कैसे कैद हो सकता है? इस बात को दोस्तों हम एक मिसाल से समझते हैं। फ़र्ज़ करें आप एक वीडियो गेम के अंदर हैं। गेम के कवानीन, वक्त, जगह सब कोडेड हैं, किसी प्रोग्रामर ने बनाए हैं। अब अगर गेम का कोई किरदार पूछे कि गेम बनाने वाला मेरे सामने क्यों नहीं है, या गेम से पहले प्रोग्रामर इस स्क्रीन में क्या कर रहा था, तो ये सवाल ही गलत है।
پروگرامر گیم سے باہر ہے، گیم کے قوانین دوستوں اس پر لاگو نہیں ہوتے۔ اور دوستوں میں آپ کو بتا دوں کہ علم کی کمی ایتھیزم کی طرف لے جاتی ہے، انسان کو گمراہ کر دیتی ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بنائی ہوئی کائنات کو سمجھنا ہی اللہ کے قریب کرتا ہے۔ اگر آپ کو جواب نہیں پتا تو اس سے پوچھے جو جانتا ہو، اپنی جہالت دوسروں پر نہ تھوپیں۔ اب جاوید اختر کا ایک اعتراف یہ تھا کہ مذہب انسانوں کا بنایا ہوا ہے، اسی لیے کسی مذہبی کتاب میں ڈائناسور کا ذکر نہیں، یعنی بنانے والے کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ایسی مخلوق بھی تھی۔ دوستو اس کا جواب ندوی صاحب نے دیا کہ افسوس دنیا کی کسی ریاضی کی کتاب میں بھی ڈائناسور کا ذکر نہیں۔ ڈائناسور کا ذکر آثار قدیمہ اور سائنس سے متعلق ہے، قرآن جیسی ہدایت کی کتاب سے نہیں۔ یہ نشانیوں کی کتاب ہے، سائنس یا حیاتیات کی کتاب نہیں کہ ہر جانور کی تاریخ ساخت لکھی جائے، ورنہ یہ کلام الہی بھی کم از کم 100 جلدوں کی ہوتی، اور انسانی زندگی کا ڈائناسور سے کوئی تعلق نہیں، وہ ایک گزرا ہوا دور ہے۔ اگر قرآن میں ذکر ہوتا تو لوگ اعتراض کرتے کہ اس سے پہلے والوں کا ذکر کیوں نہیں، پھر اس سے پہلے والوں کا کیوں نہیں، اور آخر میں ابتدا کا کیوں نہیں۔ اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صرف ابتدا کا ذکر کر کے معاملہ ختم کر دیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ہر جاندار کو ہم نے پانی سے پیدا کیا، انسان کو مٹی سے۔ سائنس جتنا مرضی علم حاصل کر لے، آخر میں ایک سیل پر آ کر رک جائے گی، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے بتا دیا ہے۔ جاوید اختر کا ایک اور سوال، مذہب آنکھ بند کر کے ماننے والوں کا نام ہے، سوال نہ کرو اور سائنس کی راہ روکتا ہے۔ مثال دی کرسچن چرچ کی، گیلیلیو کو قید کیا، انجن بنانے سے روکا، انسانی وجود کی تحقیق سے منع کیا۔ ہم مانتے ہیں کہ ماضی میں ایسا ہوا کیونکہ کرسچن تعلیمات میں من گھڑت باتیں شامل تھیں جو سائنس سے ٹکراتی تھیں، لیکن اسلام کا معاملہ مختلف ہے۔ اگر اسلام آنکھیں بند کرنے کو کہتا تو قرآن بار بار کیوں کہتا، کیا تم عقل نہیں رکھتے، کیا تم غور و فکر نہیں کرتے؟ پھر جاوید اختر کہتے ہیں کہ فطرت میں انصاف نہیں، جانور ایک دوسرے کو مارتے ہیں، انسان قتل کرتے ہیں، اگر خدا ہے تو روکتا کیوں نہیں؟ معاذ اللہ۔ جواب، سب سے پہلے یہ کس نے بتایا کہ کمزور کو مارنا، قتل کرنا، ظلم کرنا گناہ ہے؟ مذہب نے۔ سائنس کو اخلاقیات کا کیا پتا؟ اچھائی برائی کا تصور بھی تو خدا نے دیا ہے۔ خدا کے بغیر اخلاقیات کو ماننا، قتل کو غلط کہنا، یہ حق آپ کو کہاں سے ملا؟ ایتھیسٹ کے نزدیک تو یہ بھی جائز ہونا چاہیے۔ ظلم تو صرف ایک واقعہ ہونا چاہیے، جیسے زلزلہ یا طوفان۔ جاوید اختر خدا کو تو رد کرتے ہیں، لیکن خدا والے اخلاقی پیمانے استعمال کرتے ہیں۔ دوسری غلطی یہ ہے کہ وہ اس دنیا کو حساب کی جگہ سمجھتے ہیں، حالانکہ اللہ نے انسان کو آزاد مرضی دے کر امتحان کے لیے بھیجا ہے۔ ظلم کرنے والے آزاد مرضی کا غلط استعمال کر رہے ہیں، قیامت میں حساب دیں گے۔ یہ سب اللہ کی مرضی سے نہیں، اس کی اجازت سے ہو رہا ہے۔ اگر اللہ ہر ظلم میں مداخلت کرے تو آزاد مرضی ختم ہو جائے گی، امتحان کیسے ہوگا؟ اگر سب کے سامنے ظاہر ہو جائے تو امتحان ختم، حساب کیسا؟ مثال کے طور پر اگر استاد ہر غلط جواب پر کاپی چھین لے تو امتحان ممکن نہیں۔ یہ دنیا امتحان گاہ ہے، عدالت نہیں۔ جاوید اختر کا ایک اور نقطہ، دنیا میں اتنا ظلم ہے تو خدا برائی کی طرف ہے، معاذ اللہ۔ جواب، اگر اکثریت ہٹلر کی نسل کشی کو درست کہے تو کیا آپ مان لیں گے؟ یا اکثریت مل کر کہے کہ ریپ درست ہے تو کیا قبول کر لیں گے؟ اور بھی بہت سے سوالات تھے جن کا جواب مفتی صاحب نے اسلامی اسکالر ہونے کے باوجود نہ قرآن سے حوالہ دیا نہ کسی کتاب سے، صرف منطقی اور سائنسی استدلال سے اتنا عمدہ جواب دیا کہ قرآن کی آیت سچ کر کے دکھائی۔ اگر تم سچے ہو تو تم ہی غالب رہو گے، حق آیا اور باطل مٹ گیا۔ حق شور نہیں مچاتا، لیکن باطل کے ہجوم میں بھی پہچان لیا جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔